अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, मुल्क की सूरत हाल में रोज बरोज नए झटके महसूस किए जा रहे हैं और ये झटके न्यूट्रल बिल्कुल भी नहीं हैं। इनकी तारें अब मुकम्मल तौर पर जिनसे जोड़ने की हम कोशिश करेंगे इस वीडियो में, उनसे पहले ही जुड़ चुकी हैं। आज की इस वीडियो में बड़ी अहम तफसीलात आपके सामने रखूंगा। वो तफसीलात एक मुक्तदर हलके की हवाले से है। पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात को किस तरीके से धचका पहुंचाने वाले हैं, इसमें सबसे बड़ा किरदार एक नाम जो यास्मीन राशिद ने बार बार अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी लिया था, और वो नाम किसी और का नहीं बल्कि मुक्तदर हलकों से ताल्लुक रखने वाले एक पावरफुल शख्सियत का है, जिनका राज पंजाब पे चलता है, जिनकी वजह से बुज़दार को नापसंद किया जाता था और जिनकी वजह से बुज़दार साहब की और अलीम खान की माबैन टकरार भी हुई। बड़ी अहम तफसीलात आपको इस वीडियो में मैं फराहम करूंगा, लेकिन उससे पहले चंद चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो मुल्की हालात से इंतहाई इस वक्त तशवीश में मुब्तला कर देती। एक तो आज फैसला आने वाला है हमजा शहबाज का, जो कि उनके हवाले से हैं इलेक्शन कमीशन जो है, जो रिजर्व मेंबर्स है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो नोटिफाई नहीं कर रहे। अगर वो नोटिफाई नहीं करते, नोटिफाई कर देते हैं, तो इस तरीके से हमजा शहबाज की मुकम्मल तौर पर अक्सरियत वहां से खत्म हो जाएगी और शायद आज हमजा शहबाज वजीर आला पंजाब ना रहे। ये फैसला बड़ा अहम होगा और आज ही इसका फैसला मुतवक्के है, आज रात को ही शायद इसका फैसला भी हो जाए। दूसरी तरफ मुल्क इस वक्त एक हिजानी कैफियत में मुब्तला है। कुछ लोग मुक्तदर हलकों पर बड़े बड़े इल्जामात लगा रहे हैं और उन्हीं इदारों से रिटायर्ड होकर या वक्त से पहले रिटायर होकर उन्हीं हलकों में से लोगों पर इल्जामात नहीं बल्कि अब सबूतों तक भी मामला चला जा चुका है। ये बात हो रही है पंजाब सेक्टर की एक ब्रिगेडियर की। ये ब्रिगेडियर साहब न सिर्फ इलेक्शन के हवाले से इन पर इल्जाम है कि ज़िमनी इंतखाब में किसी को सपोर्ट करने के लिए कहीं तक भी ये जा रहा है, और जब डेटा कल हैक किया गया तो मैंने आपको बताया कि इसमें वाज़ेह तौर पर इनका नाम था। बड़े बड़े सीनियर एंकर, मैंने आपको चौधरी गुलाम रसूल का हवाला भी दिया कि उन्हें बाकायदा तौर पर इन पर ये लतीफे छोड़े कि क्या ये वहां पर रिश्ते कराने के लिए भेजा गया था। ये जब कराची में था तो किसके कहने पर और किसने यहां पर इनका ट्रांसफर कराया और किस नियत से कराया। देखिए, एक मामला जो है वो इंतहाई मैं आपको बता देता हूं कि बुज़दार के वाले से था। बुज़दार से जब अलीम खान ने जिस जमीन का तनाज़ा शुरू हुआ था और इमरान खान ने उस हवाले से एक फर्म स्टैंड भी लिया था अगेंस्ट अलीम खान के, वो मामला था कि वो जमीन चाहते थे, एक हिस्सा था जमीन का और वो पंजाब हुकूमत से लेना चाह रहे थे, जबकि बुज़दार ने उनको ये नहीं दी। अच्छा, अलीम खान का कनेक्शन जो है वो इनडायरेक्टली उन मुक्तदर हलकों से इस लिहाज से जोड़ा जा रहा है कि उनका जो समधी है, जो पावरफुल इंस्टीट्यूशन के चीफ है, उनका जो समधी है वो पार्कव्यू सिटी में उनकी पार्टनरशिप थी और पार्टनरशिप की वजह से जोर भी काफी बुज़दार पर आया, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। बाद में इनको नापसंद किया जाने लगा और अगर कारकर्दगी खराब ना भी हो तो फिर इमरान खान को शिकायतों के अंबार लगाया करते कि आपने पंजाब को किस पर मुसल्लत किया, किस शख्सियत को यहां पर आप ले गए। इमरान खान का इस मैंने शुरू में जब बुज़दार को लगाया था तो मैंने कहा इमरान खान का इस हवाले से एक नजरिया होगा और वो ये नजरिया है कि इमरान खान बुज़दार को सामने रखेगा, बड़े बड़े फैसले वो करेंगे, बुज़दार उनको बताएगा इमरान खान फैसले करो या ना करो। तो ये मामला जब हुआ तो बुज़दार को नापसंद किया जाने लगा और मुक्तदर हल्के इनके खिलाफ होने लगे, तवातुर से शिकायतें होने लगी, मीडिया पर इंतहाई बड़ी कैंपेन चली और इस तरीके से बुज़दार को लेकिन जहां तक हो सका इमरान खान ने इनको सपोर्ट किया, क्योंकि उनको मालूम था कि मैं किसी दूसरी पावरफुल शख्सियत को लेके आऊंगा कि ना तो वो मेरी मानेगा, अपने मनमानियां वो करते रहेगा। जिस तरीके से परवेज खटक जब पहली मरतबा वजीर आला बने KPK के, तो वो फिर इमरान खान की नहीं सुनते थे। एक तो ये चीज थी। अच्छा, ये बातें जो है ये बज़ाहिर एक रिटायर्ड ऑफिसर है मेजर आदिल, जो कि सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव है, ये वो तमाम चीजें लिख रहे हैं और इस हवाले से उनने ये चीज लिखी भी है कि ये जो पावरफुल इंस्टीट्यूशन की चीफ है, उनका जो समधी है, ये ब्रिगेडियर साहब भी उनका दोस्त है
اور دوستی کا فائدہ اٹھا کر یہ وہاں پر موجود ہے اور اس طریقے سے ایک دوسرے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں اور ان کا سپورٹ بڑا سپورٹ معاملہ آپس میں ان کے چل رہے ہیں. یہ بریگیڈیئر عادل راجہ کا کہنا ہے. اب آتے ہیں اس ملک کی جو اوور آل سچویشن ہے. اس سچویشن میں شہباز شریف ہجانی کیفیت میں نے اس لیے لکھا ہے کہ چونکہ ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی. ایک طرف ٹیکس بڑھ رہے ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب کہتے ہیں کہ سٹیل مل اور پی آئی کوئی 1 روپے پر خریدنے کو تیار نہیں ہوگا. جب آپ کسی تاجر کو اسی طریقے سے وزارت پہ بٹھا دیتے ہیں جن کا صرف مقصد ہی تجارت کرنا ہو, وزارت کرنا نہیں, جن کا مقصد ایڈمنسٹریشن کرنا نہیں, یہ ایڈمنسٹریشن والا کیڑا تو بہت سارے لوگوں سے نکل چکا ہے, ابھی تک بھی کچھ لوگوں میں ہے اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں شہباز شریف ڈیلیور کرے گا. تو اس حوالے سے جب انہوں نے یہ بات کی سوشل میڈیا پر, اب بازار جو ان کے خلاف میمز کے وہ مزید سرگرم ہو چکا ہے. وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب آپ تو آئے تھے کہ معاملات کو ہم ٹھیک کریں گے, ہم درست سمت میں لے کے جائیں گے. آپ نے کہا تھا کہ 134 روپے پیٹرول قوم یہ کیسے خریدے گی, اب آپ 300 روپے تک لے جانے کی باتیں کر رہے ہیں. چونکہ میں نے آپ کو شروع میں ایک ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ جب یہ اقتدار کی ایوان کی جو کرسی ہے یہ انسان کو الٹ کر دیتی ہے, یہ آپ کے انٹینشن الٹ کر دیتی ہے, یہ آپ کے تمام سوچیں الٹ کر دیتی ہے. یہ جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں آپ کچھ اور بولتے ہیں, جب اقتدار میں آتے ہیں آپ کی آنکھیں کھل جاتی ہیں, یہ تو ایسا نہیں کرنا تھا, یہ تو اب ایسا کرنا ہے. پھر آپ کے ہاتھ میں جب مکمل طور پاور بھی نہ ہو. کل مفتاح اسماعیل صاحب ایک شو میں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ جب یہ بڑے فیصلے میں لے رہا تھا تو میں نے حکومت سے بھی پوچھا اور ان حلقوں سے بھی پوچھا کہ ہمیں پہلے تو بتایا کہ ہم نے رہنا کتنے دیر تک ہے, اگر ہم نے یہ 5 سال پورے کرنے ہیں تو بتاؤ, پھر میں اس طریقے سے ڈیسیجن لیتا ہوں. لیکن انہوں نے کہا کہ 2 مہینے تک تو مجھے کوئی بتا نہیں رہتا کہ بھائی ہم نے رہنا یا جانا ہے, ہم نے رہنا یا جانا ہے. اٹس مین کہ اس وقت جو حکومت ہے یہ کسی دوسرے کے ہاتھ میں ہے, اگر وہ چاہیں گے تو گرے گا, اگر نہیں چاہیں گے تو یہ لوگ رہیں گے, یعنی ان کی اپنی حکومت تو ہے نہیں. تو یہاں پر ان کا جو اپنا بیانیہ تھا وہ بیانیہ یہ تھا کہ ووٹ کو عزت دو, یا ہم اپنی قوت سے آئیں گے یا اپنی قوت سے لے کر ہم پاکستان پر حکمرانی کریں گے. یہ ایسا بالکل بھی نہیں تھا, وہ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف تھا, اور یہ اب بھی انہی کی برہونی محنت ہے. اور وہ جب تک کہیں گے باپ باپ کہتے رہیں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے چلتے رہیں گے, کیونکہ ان کا آشیرواد ان کے سر پر نہیں ہوگا, تو یہ ایک لمحے کے لیے ٹیک نہیں سکتے. ایم کیو ایم زبردستی پر ان کے ساتھ کھڑی ہے. باپ کے باپ جب تک ان کو وہ کس نے کہا تھا کہ باپ کے باپ جب تک مبشر زیدی صاحب نے کہا تھا کہ باپ کے باپ جب تک خوش ہے تو باپ والے کہیں نہیں جا رہے. تو باپ کا تو یہ مسئلہ ہے. اب آتے ہیں ایم کیو ایم کا. ایم کیو ایم کی سیریس کنسرنز ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید آنے والے دنوں میں اگر ان کے معاملات حل نہ ہو سکتا ہے کہ وہ ایک بڑے ڈیسیجن لینے میں ان کو کوئی مشکل کا سامنا نہ ہو. البتہ ان نے جو فیصلہ ہے وہ ان کو بھجوا دیے کہ بھائی یہ معاملات چل رہے ہیں اور ہمارے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ اب پورے نہیں کیے جا رہے. کیا ہوگا آنے والے دنوں میں, یہ تو آنے والے دنوں میں ہمیں معلوم ہوگا. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.